पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं डॉक्टर फजल महमूद चौधरी, एक सेक्स काउंसलर और सेक्सोलॉजिस्ट के तौर पे आपको पहले भी बताया जा चुका है। गुज़िश्ता 30 साल से ज़्यादा अरसे से मैं अपनी खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। आज का हमारा जो वीडियो बनाने का मकसद है, उसमें कुछ हम डिस्कशन करने जा रहे हैं कि कुछ बहुत बड़ी मिसकंसेप्शंस लोगों के जहन में पाई जाती हैं। एक तो ये आ जाता है कि जी पेनाइल लेंथ, नफ्स, उज़्वे तनासल कितना लंबा होना चाहिए, क्या होना चाहिए और कितना क्या कैसे प्लेयर देगा। आजकल बहुत सारे उसमें वो लोग वही आके तो अपनी बातें करती हैं, जी ये कर लें, वो कर लें, इससे ऐसे हो जाएगा, वैसे हो जाएगा, और इतना ज़रूरी ऐसा है, ऐसा नहीं है। दूसरी हम जो बात करेंगे वो मास्टरबेशन या मुश्तनी के मतलब बात करेंगे कि उसके क्या फ़ायदे नुकसानात क्या है और करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, क्या करना चाहिए। तो उज़्वे तनासल, पीनस कितना बड़ा, कितना छोटा, कैसा मोटा और क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए। इसमें सबसे पहली बात आ जाती है कि ये जो उज़्व है, जिस तरह अल्लाह करीम ने इंसान के लिए बनाया है, जो कोई किसी का कद लंबा है, किसी का छोटा है, कोई मोटा है, कोई पतला है। सो ये भी मुख्तलिफ़ नस्ल के लोग आप देखें, कोई अगर हबशी हैं तो वो उनके कद बहुत बहुत बड़े हैं, अमेरिकन हैं उनके कद 7 फुट 7.5 फुट आम उनका कद है, जापानीज़ हैं उनके 4.5 फुट उनका कद होता है। तो इसी तरह मुख्तलिफ़ ज़ुबान, मुख्तलिफ़ इलाक़ों के, मुख्तलिफ़ नस्ल के जो लोग हैं उनके पीनस की साइज़ उसके मुताबिक होती है। इसी तरह औरत का जो वजाइना है उसकी भी लेंथ उसके मुताबिक ही अल्लाह ताला ने बनाई है। जितना जिस कल्चर के लोग हैं उसका जितना बड़ा मेल का नफ्स होगा उतने उसी तरह औरत की वजाइना की लेंथ होती है। हम बात करेंगे सिर्फ अपने इस पाकिस्तान पाको हिंद के लोगों की। इसमें हमारी नॉर्मल जो लेंथ ली जाती है वो 4.5 इंच से लेके 12 इंच तक एक नॉर्मल लेंथ है। ये एक एवरेज उसमें आके तकरीबन 6, 6.5, 7 इंच बन जाता है। सबसे पहली बात हम ये करना चाहेंगे कि इस पीनस का मकसद क्या है। इसकी बात इसमें मैं आपको ये समझाऊंगा कि ये एक स्ट्रॉ के तौर पे काम करता है। जिस तरह बोतल पीते वक्त आप एक स्ट्रॉ का इस्तेमाल करते हैं ताकि जो उसका लिक्विड है वो नीचे से तक हमारे मुंह में जा सके। सो इसका काम जो है वो ये अल्लाह ताला ने बनाया है इसकी लंबाई का, कि वो जो मर्द का सीमन है, जो मादा है, वो औरत के जो रहम के मुंह तक पहुंचाया जा सके। जब उसमें जो फासला होता है वहाँ जाके ये एक फवारे की तरह, जिसको हम कहते हैं इजैकुलेट करता है, एक स्प्रे किया जाता है वो दूर से कि ताकि वो उसके ऊपर स्प्रे हो जाए। सो इसकी लंबाई जो है वो ये है कि ये यहाँ से अगर उसको सीमन को लेगा, यहाँ तक पहुँचाएगा, आगे जो फासला है वो उसने वहाँ से स्प्रे करके दूसरा उसके मुंह तक उसको फेंक देता है। सो इसका मकसद, इसका जो मेन पर्पज़ है वो सिर्फ इतना है। अब उसमें बात आ जाती है कि जी छोटा होगा तो कम मज़ा आएगा, बड़ा होगा तो शायद कुछ उसमें कोई इन्जॉयमेंट ज़्यादा होगी। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। जो मेल के लिए जो है उसके जो सेंसर्स जो अल्लाह ताला ने इसके ऊपर लगाए हैं वो ग्लैंड्स पे सबसे ज़्यादा है। उसके बाद उसकी बॉडी जो है, उसका जो ये जो ग्लैंड्स है, उसके बाद उसकी बॉडी है, बॉडी पे कुछ सेंसर्स लगे हुए हैं। औरत की बात अगर हम करेंगे तो उसको कोई लंबाई से फ़र्क पड़ता है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। औरत की वजाइना में जब वो आम हालत में होती है, नॉर्मल हालत में होती है, तो 1 से 1.5 इंच के अंदर अंदर उसका जो जी स्पॉट, जो स्पॉट जिसको हम कहते हैं कि स्टिमुलेट करने से उसकी ऑर्गेज़म तक वो पहुंचती है, या जिसको हम कहेंगे कि औरत का डिस्चार्ज, या जिस तरह भी जो भी आप उसको कहना चाहें, वहाँ तक जो उस लेवल तक वो पहुंचती है तो वो इसमें होता है। और जब औरत स्टिमुलेट हो जाती है, जब वो इंटरकोर्स के लिए तैयार होती है, तो उस वक्त इसकी औरत की जो वजाइना है उसके वो रिलैक्स होके इनलार्ज हो जाती है, बड़ी हो जाती है, ढीली हो जाती है, और ये जो जी स्पॉट है वो तकरीबन 2 से 2.5 इंच के अंदर इसके दरमियान में होता है।
سو بات صرف یہ ہے کہ عورت کی وجائنا کا صرف باہر والا حصہ جو کہ پہلا شروع کا حصہ ہوتا ہے اس میں صرف ساری سینسٹیوٹی اور ساری ایکٹیویٹی ہوتی ہے. دور اس کے بعد اگلا حصہ جو ہوتا ہے 2/3 یا اس سے زیادہ جو بنتا ہے وہاں پہ اس میں وہ چیز اتنی انجوائمنٹ یا اس کا کوئی نہیں ہوتا. سو اس کی لمبائی سے اس چیز میں کوئی نہیں فرق پڑتا. ہاں موٹائی تھوڑا بہت فرق ڈال سکتی ہے. سو یہ جو چیز سب سے پہلی تو ہم نے یہ کلیئر کی. اگلی بات آ جاتی ہے کہ اس کا لمبائی یا موٹائی کو بڑھانے کے لیے جو ریسرچ نے ثابت کیا ہے کہ جتنے بھی علاج دنیا میں موجود ہیں اس کے ساتھ اس کی لمبائی میں زیادہ سے زیادہ آدھے انچ سے پونے انچ کا فرق پڑ سکتا ہے دوائیوں سے. اسی طرح موٹائی میں بھی تقریباً آدھے سے پونے انچ کا میکسیمم فرق آ سکتا ہے جس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. اس کے علاوہ دوائیوں کو کھانے والی دوائیوں کے علاوہ جی بہت سارے جی جس کو کہتے ہیں تلے یا کوئی تیل یا کچھ ایسی چیزیں استعمال کروائی جاتی ہیں. اس سے بھی وقتی طور پہ جس کو آپ کہتے ہیں کہ کچھ محسوس ہوتا ہے, آپ کہہ سکتے ہیں سائیکولوجیکلی بھی ہو سکتا ہے اور کچھ تھوڑا بہت شاید نیچرلی بھی ہوگا. اگلی بات آتی ہے کہ اس کے علاوہ انجیکشنز ہوتے ہیں اس میں, جس میں جو ہے وہ ہم انجیکٹ کرتے ہیں. ایک دوائی اس کے اندر انجیکٹ کی جاتی ہے نفس کے اندر جس کی وجہ سے اس کی لمبائی میں کچھ فرق آتا ہے اور موٹائی میں بھی فرق آ سکتا ہے, لیکن اس کے بھی ظاہر ہے اپنے نقصانات ہیں. اس کے علاوہ اگر یہ بھی آپ جو فیل ہو جائے یا نہ اس سے سیٹسفائی ہوں تو پھر ہے امپلانٹس لگا کے, جس میں کہ سلیکون ہوتے ہیں, کچھ بیوٹاکس کے جس میں نے آپ کو پہلے بتایا کوئی انجیکشنز ہیں, سلیکون انجیکشنز ہیں, یا سلیکون کے امپلانٹس لگا کے اس کی لمبائی کو بڑھایا جا سکتا ہے. یہ بھی ایک اس میں طریقہ ہوتا ہے. اس کے بعد ایک اگلا طریقہ آ جاتا ہے کہ جس میں سرجری ہے, ایک آپریشن کر کے اس کا جو اس طرح ہے کہ جو جس طرح گارڈر ہے, گارڈر جو ہے وہ اگر باہر جتنا لٹکا ہوا ہے اس کو پیچھے سپورٹ کرنے کے لیے اس کے اندر بھی کچھ حصہ ہوگا. اب اس حصے کو یہاں سے یا کسی نہ کسی چیز سے باندھا گیا ہوتا ہے, لیگامنٹس ہوتی ہیں. آپریشن کر کے اس لیگامنٹ کو کاٹ کے اس کو تھوڑا سا باہر لایا جا سکتا ہے. نفس جو ہے اس کی لمبائی بڑھ جاتی ہے, لیکن اس سے یہ ہوگا کہ اس کا بیلنس خراب ہو جائے گا اور وہ نیچے کی طرف ڈاؤن ورڈ ہو کے لٹک جائے گا. یہ بھی اس میں نقصان ہے. سو بات اگر ہم ان شارٹ کریں گے تو سب سے پہلی بات آ جاتی ہے کہ ہمیں جو اللہ تعالیٰ نے جس طرح کا بنایا ہے, جتنا ہمارا قد کاٹ اور جسم کا سائز بنایا, اس پہ ہمیں سب سے پہلے شاکر ہونا چاہیے. اور ہمیں جو اس چیز کی جو ہے سکون وہ اسی وقت ملے گا جب ہم ذہنی طور پہ اس سے سیٹسفائی ہوں گے. ذہنی طور پہ اگر ہم سیٹسفائی ہوتے ہیں تو اس سے نہ عورت کو نہ مرد کو کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا. صرف ہماری ایک سوچ ہے جو ہمیں اس طرف لاتی ہے کہ شاید اگر اس کی لمبائی اتنی بڑی ہوگی تو ایسے ہو جائے گا, اور وہ ہم یہ کر لیں گے تو ایسا ہو جائے گا, ویسا ہو جائے گا. کچھ نہیں ہوتا. سیکس اور اس کی جو انجوائمنٹ میں کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر 4.5 انچ سے اگر اس کا سائز کم ہے, اس صورت میں کچھ جو ہے وہ اٹیچمنٹس ملتی ہیں سلیکون کی, جسٹ وہی جس طرح میں نے آپ کو ابھی بتایا, جس طرح ایک اسٹرا کو آپ استعمال کرتے ہیں, اسی طرح جو ہے وہ آگے اگلے حصے پہ کچھ سلیکون اٹیچمنٹس ہوتی ہیں, وہ لگا لی جاتی ہیں جو بازار میں اویلیبل ہیں. اگر ضرورت ہو تو اس کو ہم بتا دیتے ہیں مریض کو, اور اس کا کام وہی ہے, صرف اور صرف اتنا ہوتا ہے کہ وہ ایک اس کو اسٹرا کے طور پہ کام کر کے مادے کو آگے تک پہنچا دے. تو میرا خیال ہے کہ میں نے پوری کوشش کی ہے کہ جو بھی ہمارے اس قسم کے غلط فہمیاں ہیں ان کو دور کیا جا سکے, اور امید ہے کہ آپ کو اس سے پورا فائدہ ہوا ہوگا. فائدہ ہو تو دوسروں کو بھی بتائیں, اور ان کو بتانے میں بالکل گریز نہ کریں. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں, وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے. لاکھوں لوگوں کی طرح پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکٹر نیٹ ورک کا فائدہ اٹھائیں اور آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں. اولا ڈاک, ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے.